बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम इक़रार करते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम अलैहिस्सलाम और आपकी आल पर जो सैयदुल अंबिया और खातमुन नबीयीन है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी औलाद, माल, इज़्ज़त व ईमान में इजाफा फरमाए और हर किस्म की ज़मीनी व आसमानी शर से महफूज रखे। नाज़रीन, हकीम लुक़मान की हकीमाना अक़वाल कुरान करीम में नक़ल किए गए हैं ताकि क़यामत तक आने वाले इंसान इनसे फ़ायदा उठाकर अपनी ज़िंदगी खूब से खूब तर बना सके। हकीम लुक़मान रहमुल्लाह अलैह का नाम तो बचपन से ही सुनते चले आ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके नाम से कुरान करीम में एक सूरह नाजिल फरमाई जिसकी क़यामत तक तिलावत होती रहेगी इंशाअल्लाह। लेकिन बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ़ हैं कि हज़रत हकीम लुक़मान कौन थे। अल्लाह ताला ने उनके नस्ब, ख़ानदान और ज़माने के बारे में तो अपने कलाम में कोई जिक्र नहीं किया, लेकिन उनके हकीमाना अक़वाल का जिक्र फरमाया है। ताहम कदीम तारीख़ इस बात की गवाही देती है कि इस नाम का एक शख्स सरज़मीन अरब पर मौजूद था। अलबत्ता उनकी शख्सियत और नस्ब के बारे में इख्तिलाफ पाया जाता है। एक रिवायत के मुताबिक वो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे या खालाजाद भाई थे, जबकि दूसरी रिवायत से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का हम असर होना मालूम होता है। अक्सर मुअर्रिखीन की राय है कि हकीम लुक़मान रहमुल्लाह अलैह अफ्रीकी नस्ल थे और अरब में उनकी आमद बहैसियत गुलाम हुई थी। जमहूर उलमा का इत्तेफाक है कि हकीम लुक़मान नबी न थे और न उन पर वही नाजिल हुई, क्योंकि कुरान और हदीस में किसी भी जगह कोई ऐसा इशारा मौजूद नहीं जो हकीम लुक़मान के नबी या रसूल होने पर दलालत करता हो। गर्ज ये कि अल्लाह ताला ने हकीम लुक़मान को नबूवत अता नहीं की, मगर हिकमत और दानाई से वाफिर हिस्सा दिया। रिवायत में आता है कि आप सूरत व शक्ल के एतबार से अच्छे न थे, जैसे कि मशहूर ताबई हज़रत सईद बिन मुसैब रहमुल्लाह अलैह ने एक हबशी से कहा था कि तू इस बात से दिलगैर न हो कि तू काला हबशी है, इसलिए कि हबशियों में 3 आदमी दुनिया के बेहतरीन इंसान हुए हैं। हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का गुलाम महजा और हकीम लुक़मान रहमुल्लाह अलैह। इस रिवायत से मालूम होता है कि आपका ताल्लुक़ हबशी नस्ल से था। हकीम लुक़मान के हालात ज़िंदगी और ज़माने में इख्तिलाफ के बावजूद पूरी दुनिया उनको एक मशहूर शख्सियत तस्लीम करती है। जाहिलियत के मुतादिद चोरा ने भी उनका तस्करा किया है। अलबत्ता उनकी हिकमत और दानाई की सबसे बड़ी दलील ये है कि अल्लाह ताला ने सूरह लुक़मान में हज़रत हकीम लुक़मान रहमुल्लाह अलैह की उन कीमती नसीहतों का जिक्र फरमाया है जो उन्होंने अपने बेटे को मुखातिब करके बयान फरमाई थी। ये हकीमाना अक़वाल अल्लाह ताला ने इसलिए कुरान करीम में नक़ल किए हैं ताकि क़यामत तक आने वाले इंसान उनसे फ़ायदा उठाकर अपनी ज़िंदगी को खूब से खूब तर बना सकें और एक अच्छा माशरा वजूद में आ सके। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हकीम लुक़मान रहमुल्लाह अलैह की उन नसीहतों का तज़किरा करेंगे जिनका जिक्र कुरान पाक में हुआ और हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को मुखातिब करके ये नसीहतें फरमाई हैं। याद रहे कि ये नसीहतें असल में हज़रत लुक़मान के बेटे के लिए ही नहीं, बल्कि हर दौर के नौजवान के लिए हैं और हर दौर के इंसानों के लिए हैं। प्यारे दोस्तों, नौजवानों का खास तौर पर जिक्र इसलिए किया गया है क्योंकि नौजवान माशरे का एक कीमती असासा होते हैं और जवानी अल्लाह ताला की तरफ से एक बेशकदर नेमत है जिसकी कदर करना और सही रुख पर डालना बहुत ज़रूरी है। इसलिए हर नौजवान इस वीडियो को लाजमी देखे और बाकी नौजवानों तक इस वीडियो को पहुंचाने की नीयत से वीडियो को शेयर भी जरूर करें। दोस्तों, दुनिया की तारीख बताती है कि दीनी हक की दावत में नौजवानों का बड़ा किरदार रहा है। कुरान मजीद में असहाबे कहफ का तज़किरा मौजूद है जिनके दिलों ने ईमान की दौलत पाते ही हर तरह के नाज़ो नाम को छोड़कर सहरो बयाबा और पहाड़ों का रुख किया। हुकूमत वक्त की साजिशों से बचने और अपनी ईमान की दौलत को महफूज करने के लिए हिजरत का रास्ता इख्तियार किया तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इन नौजवानों की इन अल्फाज में तारीफ बयान फरमाई। हम आप पर उनका किस्सा हर हक बयान करते हैं कि ये चंद नौजवान अपने रब पर ईमान लाए थे और हमने उन्हें हिदायत में तरक्की दी थी। याद रहे कि नौजवानी में किसी को काम को करने का जज्बा, वलवला, किसी मामले को उरूज तक पहुंचाने की जुर्रत और किसी हादसे से मुकाबला करने की अजीम कुव्वत पाई जाती है। इल्मुन नफ्स के माहिरीन का कहना है कि नौजवानी का ये अरसा इस कदर नाजुक होता है कि इसे जो राह मिल जाए वो उसे अपना लेता है। कुरान मजीद की एक लंबी चौड़ी सूरह यूसुफ एक सालेह नौजवान की असमत व इफ़्फ़त और हिम्मत व जुर्रत की मिसाल कायम करती है जिसने पाकीज़गी इफ़्फ़त का दामन हाथ से न छोड़ा और पाक दामनी का रास्ता ही इख्तियार किया। नौजवानी के सुनहरी दौर की कदर कीमत नबी करीम अलैहिस्सलाम के इस फरमान से वाज़ेह हो जाती है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 चीज़ों से पहले 5 चीज़ों को गनीमत शुमार करो। अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले, अपनी सेहत को बीमारी से पहले, अपनी मालदारी को अपनी तंगदस्ती से पहले, अपनी फरागत को अपनी मशगूलियत से पहले और अपनी ज़िंदगी को अपनी मौत से पहले। प्यारे दोस्तों, इसीलिए बेहिसी और गफलत में घिरे आज के नौजवानों को गुमराही की दलदल से निकालना बेहद ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने हिदायत की किताब कुरान मजीद में सिरात मुस्तकीम पर चलने की राह दिखाई है और सूरह लुक़मान की सूरह में अल्लाह ताला ने हज़रत लुक़मान की इन नसीहतों को नकल किया जो उन्होंने अपने बेटे को की थी।
प्यारे दोस्तों, पहले भी जिक्र हो चुका कि ये नसीहतें दरअसल हजरत लुकमान ने अपने बेटे को की हैं, लेकिन कुरान में इसलिए बयान हुई हैं कि ये असल में पूरी इंसानियत के लिए हैं और ख़ास तौर पर नौजवानों को इन नसीहतों से सबक हासिल करने की और इन पर अमल पैरा होने की ज़रूरत है। याद रहे कि हजरत लुकमान ने अपनी नसीहतों का आगाज़ तौहीद से किया और उन्हें चंद इखलाकी उमूर पर ख़त्म किया है। तो चलिए आपको कुरान हदीस की रोशनी में नसीहतों की तफसील बताते हैं। प्यारे दोस्तों, हजरत लुकमान ने अपने बेटे को सबसे पहली नसीहत तौहीद के हवाले से है, जैसे कि सूरह लुकमान में इरशाद है, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह के साथ शिरक न करना। यकीन जानो शिरक बहुत बड़ा जुल्म है। यानी अल्लाह ताला ही पूरी कायनात के खालिक व मालिक और राज़िक है और इसके साथ किसी गैरुल्लाह को शरीक की इबादत न करना। इस दुनिया में इससे बड़ा जुल्म नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला की किसी मखलूक को उसके बराबर ठहराया जाए। यही वो पैगाम है जिसकी दावत तमाम अंबिया और रसूल ने दी कि माबूद हकीकी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है। वही पैदा करने वाला, वही रिस्क देने वाला है और पूरी दुनिया के निज़ाम को तन्हा वही चलाने वाला है, उसका कोई शरीक नहीं। हम सब उसके बंदे हैं और हमें सिर्फ उसी की इबादत करनी चाहिए। वही मुश्किल कुशा, हाजत रवा और ज़रूरतों को पूरा करने वाला है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बुरा अमल अल्लाह ताला के यहाँ उसके साथ शिरक करना है। अल्लाह ताला ने सूरह निसा में फरमाया, और अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को भी शरीक न ठहराओ। अल्लाह ताला अपने अकेले की इबादत का हुक्म दे रहे हैं, क्योंकि वही खालिक, राज़िक, मुनम और हर हालत में और हर वक्त अपनी मखलूक पर एहसान करने वाला है। चुनांचे वही मुस्तहिक है तमाम मखलूक उसको एक जाने और उसकी मखलूक में से किसी को भी उसका शरीक न बनाए। वही ऐसी ज़ात है जिसके अलावा कोई माबूद बरहक और रब नहीं, और इबादत भी सिर्फ और सिर्फ उसके लिए जायज़ है, क्योंकि जो वो चाहेगा वही होगा और जो ना चाहेगा वो नहीं हो सकता। वो ऐसी ज़ात है जिसका न तो बाप है और ना ही औलाद, ना उसका कोई मिसल है, न कोई बदल, न कोई वजीर है और ना ही नसीर, बल्कि वो अकेला बेनियाज है। न उससे कोई पैदा हुआ और ना ही वो किसी से पैदा हुआ, और उसका कोई हमसर भी नहीं है। अल्लाह के साथ शिरक करना सब गुनाहों से बड़ा गुनाह और सब जुल्मों से बड़ा जुल्म है। मुशरिक इस बात का मुस्तहिक ठहरा कि अल्लाह ताला उसे हरगिज माफ न फरमाए, बाकी गुनाहों को अगर चाहे तो माफ कर दे। एक और जगह पे फरमाया, बेशक अल्लाह ताला अपने साथ शिरक किए जाने को माफ नहीं करता, इसके सिवा जिसे चाहे बख्श देता है। और जो अल्लाह के साथ शिरक करता है बिलाशुबा उसने झूठ बांधा और जो जाहिर गुनाह है। दूसरे मुकाम पर फरमाया, और जिसने अल्लाह के साथ शिरक किया तो वो बहुत दूर की गुमराही में जा पड़ा, यानी गलत रास्ते पे चल पड़ा और हिदायत से गुमराह और दुरुस्तगी से दूर हट गया, अपने आप को हलाक कर लिया और दुनिया व आखिरत में जिल्लत और रुसवाई मोल ली। दुनिया व आखिरत की नेक बख्ती उससे छिन गई। अल्लाह ताला इंसान का खालिक है, इसके बावजूद इंसान उसके साथ शिरक करे तो इससे बढ़कर कौन सा गुनाह और मासियत हो सकती है, और इससे बढ़कर दौर की गुमराही कौन सी हो सकती है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह ताला के यहाँ कौन सा गुनाह सबसे बड़ा है? जवाब दिया, तू अल्लाह के साथ शिरक करे हालांकि उसने तुझे पैदा किया है। मैंने कहा, वाकई ये तो बहुत अजीम गुनाह है। मैंने अर्ज किया, फिर कौन से गुनाह? फरमाया, और ये कि तू अपने बेटे को महज इस खौफ से कत्ल कर दे कि वो तेरे साथ खाएगा। मैंने अर्ज किया, फिर कौन सा गुनाह बड़ा है? फरमाया, ये कि तू अपनी हमसाये की बीवी से जिना करे। जिसने रब ताला के साथ शिरक किया आग उसकी ज्यादा हकदार है, खाह नमाजें पढ़े, रोजे रखे और अपने आप को मुसलमान गुमान करे, जन्नत में उसका दाखिला हराम है। इरशाद होता है, यकीन मानो कि जो शख्स अल्लाह के साथ शरीक करता है अल्लाह ताला ने जन्नत उस पर हराम कर दी है और उसका ठिकाना जहन्नुम ही है और जालिमों का कोई भी मददगार नहीं। शिर्क इंसान के दीगर नेक अमाल को भी रायगा कर देता है। अमाल जाया होने की वजह शिर्क का जुल्म अजीम होना है, जैसे कि फरमाया, बेशक शिर्क अजीम जुल्म है। जिसकी मौत शिर्क की हालत में हुई तो वो जहन्नुमी है और कोई भी चीज उसे छुड़ा नहीं सकती। शिर्क की दो इक़साम है, शिर्क अकबर, शिर्क असगर। नज़ीम, शिर्क अकबर सबसे बड़ा गुनाह है। ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला से माफी मांगने से ही माफ होता है। अल्लाह ताला की अलूहियत में किसी को शरीक समझना, जैसी अल्लाह ताला से मोहब्बत है वैसी ही उस शरीक से भी हो, यही वो शिर्क है जिसके ज़िम्न में मुशरिकों का अपने माबूदों को रब्बुल आलमीन के बराबर समझना भी आ जाता है। इसीलिए आखिरत में अपने खुदाओं को कहेंगे, अल्लाह की कसम हम तो खुली गलती पर थे जबकि तुम्हें रब्बुल आलमीन के बराबर समझ बैठे थे। उनका इकरार था कि अल्लाह हर चीज का खालिक और मालिक और पालने वाला है और हमारे इलाह न पैदा कर सकते हैं, न राज़िक हैं, न जिंदा कर सकते हैं और न ही मार सकते हैं। उनकी बराबरी सिर्फ मोहब्बत, ताज़ीम और इबादत में थी, जैसा कि अक्सर दुनिया के मुशरिकों की हालत है। बल्कि तमाम के तमाम मुशरिक अपने माबूदान बातिला से अल्लाह के अलावा मोहब्बत करते हैं, उनकी ताज़ीम करते हैं और उन्हें दोस्त रखते हैं। बल्कि इनमें से अक्सर तो अल्लाह ताला से भी बढ़कर अपने झूठे खुदाओं से प्यार और मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला का फरमान है, बाज लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह के शरीक औरों को ठहरा कर उनसे ऐसी मोहब्बत रखते हैं जैसी मोहब्बत अल्लाह से होनी चाहिए,
اور جو ایمان والے ہیں ان کی سب سے شدید محبت اللہ کے لیے ہوتی ہے۔ ناظرین، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کہ تو اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرائے حالانکہ اسی نے تجھ کو پیدا کیا۔ اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ شرک ہے، جس سے ہر انسان کو بچنا چاہیے۔ شرک کی مذمت قرآن مجید میں اکثر مقامات پر آئی ہے۔ شرک سے مراد اللہ پاک کے سوا کسی اور کو اللہ کے برابر یا اس کے مقابل سمجھنا ہے، جیسے نباتات اور جمادات کو معبود بنا لینا، برگد اور پیپل کے درخت کو اور مٹی و پتھر کی بے جان مورتیوں کو معبود بنا لینا، یا کسی جانور کو اللہ کے برابر سمجھنا، یا کسی بیرونی طاقت کی پرستش کرنا جیسے چاند، سورج، ستارے وغیرہ، یا کسی انسان کو اللہ کے برابر سمجھنا اور یہ خیال کرنا کہ ان کو بھی اللہ کی مانند انسانی زندگی پر کوئی اختیار ہے اور یہ بھی ہماری حاجات پوری کر سکتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہر شے کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، وہی ہماری زندگی، موت، معاش و معاد، تقدیر و تدبیر، عقل و فہم، عزت و ذلت، دکھ سکھ، غرض سب پر مختار کل ہے۔ وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، اسی کے حضور سب کو پیش ہونا ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10 باتوں کی نصیحت کی۔ ان میں سے ایک بات یہ ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر اگرچہ تو مارا جائے یا جلایا جائے۔ اس حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہایت ضروری 10 نصیحتیں ارشاد فرمائی ہیں، جن میں سے ایک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمائی کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، خواہ توحید پرستی کی وجہ سے کتنی ہی اذیتیں اور تکلیفیں پہنچائی جائیں، یہاں تک کہ کوئی مار ہی کیوں نہ ڈالے یا زندہ ہی کیوں نہ جلا دے۔ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا میں تشریف لانے سے قبل جس قدر اللہ تعالیٰ کے نبی اور پیغمبر آئے، سب نے اپنی قوموں کو شرک اور بت پرستی سے روکا، انہیں جہالت سے نکالا اور علم کا نور دیا، کفر کی تاریکیوں سے نکال کر ایمان کی روشنی دکھائی، معبود باطل کی پرستش کے بجائے ایک اللہ کی عبادت کرنے کی تلقین کی، انکار و سرکشی کی راہ سے ہٹا کر اطاعت اور فرما برداری کی ہدایت کی۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سب کے سب یہی تعلیم دیتے رہے کہ اللہ ایک ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ مانو، صرف اسی کو قادر مطلق، حاضر و ناظر، زندہ و قائم سمجھو۔ لیکن اکثر لوگ اپنے باپ دادا کی راہ چھوڑنے پر تیار نہ ہوئے، وہ برابر شرک اور بت پرستی کے باطل عقیدوں میں مبتلا رہے۔ بالآخر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ اللہ رب العزت نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن مجید نازل فرمایا جو کتاب ہدایت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو گمراہی سے روکا، سیدھا راستہ دکھایا اور بت پرستی سے اجتناب کرنے کا حکم اور ایک رب کو ماننے پہ زور دیا اور بتایا کہ تمام گناہ کچھ نہ کچھ سزا بھگتنے پر معاف ہو جائیں گے، لیکن شرک کسی قیمت پر معاف نہ کیا جائے گا۔ توحید پرستی پر اس قدر زور اس لیے دیا گیا ہے کہ انسانی زندگی کے ساتھ اس کا گہرا تعلق ہے۔ اعلیٰ اخلاق، صالح اعمال، نیک اقوال اور منصفانہ معاملات صرف اسی عقیدے پر مبنی ہے۔ نیکی کی جزا اور بدی کی سزا کا خیال اور مشکلات میں سہارے کی امید صرف اسی عقیدے پر قائم ہے۔ احسان کی طرف رغبت اور ظلم سے نفرت، آخرت کا خوف اور رحمت کی امید اسی عقیدے سے وابستہ ہے۔ آخرت میں سرخروئی اور کامیابی اسی پر منحصر ہے۔ اگر یہ عقیدہ موجود نہ ہو تو دنیا فتنہ فساد، ہنگامہ، خون ریزی، خود غرضی، مطلب پرستی، لوٹ مار اور لڑائی جھگڑے کا گھر بن جائے۔ ان حالات کے پیش نظر توحید کا عقیدہ قائم رکھنا ضروری ہے، خواہ دین و ایمان کے دشمن توحید کے ماننے والوں کو سخت سزائیں کیوں نہ دیں، مار ڈالنے کی دھمکی دیں، آگ میں ڈال دیں، سلگتے ہوئے کوئلوں پر لٹا دیں، توحید کو چھوڑنا ہرگز جائز نہیں، کیونکہ زندگی اسی سے قائم ہے۔ لیکن اگر انسان کا ایمان نہیں اور ایمان کی بنیاد توحید پر نہیں تو زندگی کسی کام کی نہیں اور یہ آخرت میں جہنم کا ایندھن بنے گی۔ بلا شبہ شرک کی تمام برائیوں کی جڑ، تمام گناہوں کا منبع اور تمام گمراہیوں کا آغاز ہے۔ اس سے انسان کے اعتقادات ناقص ہو جاتے ہیں، افعال و اعمال برباد ہو جاتے ہیں، اخلاق و اطوار گندے ہو جاتے ہیں اور زندگی غلاظت اور آلودگی میں غرق ہو جاتی ہے۔ انسان جب شرک کا مرتکب ہوتا ہے تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے وہ کشتی میں سوار ہونے کے بجائے کئی کشتیوں میں سوار ہو، ظاہر ہے کہ یہ حالت ہمیشہ ناپائیدار اور برباد کرنے والی ہوگی۔ اس سے پریشانیوں میں اضافہ ہوگا، زندگی اچیرن ہو جائے گی اور چین اور اطمینان اس سے دور بھاگے گا۔ ناظرین، ہمیں چاہیے کہ اپنے اعتقادات اور اعمال کا جائزہ لیں اور دیکھیں کہ ان میں کہیں شرک کا عنصر تو موجود نہیں، تاکہ اس سب سے بڑے گناہ سے خود کو بچایا جا سکے۔ اللہ تعالی ہمیں تا حیات شرک سے محفوظ رکھے، آمین۔ ناظرین، حکیم لقمان کی دوسری نصیحت اپنے بیٹے کو یہ تھی کہ اس کا یقین رکھا جائے کہ آسمان و زمین اور اس کے اندر جو کچھ ہے اس کے ایک ایک ذرے سے اللہ جل شانہ اچھی طرح واقف ہے۔ کوئی چیز بھی اس سے مخفی نہیں اور اس پر اس کی قدرت بھی کامل ہے۔ کوئی چیز کتنی بھی چھوٹی سے چھوٹی ہو جو عام نظروں میں نہ آ سکتی ہو، اسی طرح کوئی چیز کتنی ہی دور دراز پر ہو، اسی طرح
इसी तरह कोई चीज कितने ही अंधेरों और पर्दों में हो, अल्लाह ताला के इल्म नजर से नहीं छुप सकती। गर्ज ये कि हम दुनिया के किसी भी मैदान में हों, तिजारत कर रहे हों, दरसो तदरीज की खिदमत अंजाम दे रहे हों, मुलाजमत कर रहे हों, कौम मिल्लत की खिदमत कर रहे हों, लेकिन हमें हमारे माँ बाप और कायनात को पैदा करने वाला हमारी जिंदगी के एक एक लम्हे से पूरी तरह वाकिफ है और हमें मरने के बाद उसके सामने खड़े होकर जिंदगी के एक एक पल का हिसाब देना है। अगर हमने किसी से छुप कर रिश्वत ली है या किसी शख्स पर जुल्म किया है या किसी गरीब को सताया है या किसी का हक मारा है तो मुमकिन है कि हम दुनिया वालों से बच जाएं, लेकिन अल्लाह ताला की अदालत में अंधेर नहीं और हमें इसका जरूर हिसाब देना होगा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, अल्लाह वो है जो हर चीज पर मुहीत है। ये भी इरशाद है कि जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे देखता है और जो कुछ तुम छुपाते हो अल्लाह उसे जानता है। अगर तुम एक हो तो दूसरा अल्लाह है और अगर तुम दो हो तो तीसरा अल्लाह है। अल्लाह ही इब्तिदा है, अल्लाह ही इंतहा है। नाज़रीन, इन सारे इरशादात में ये बात पूरी तरह वाज़ेह कर दी गई है कि अल्लाह का इल्म लामहदूद और लामुतग़य्यर और लामुतनाही इसलिए है कि ये इल्म टाइम स्पेस की हदबंदियों से मावरा है। इन इरशादात से ये बात भी मुनकशिफ होती है कि अल्लाह ताला जब अपने इल्म का तज़किरा करते हैं तो इस बात से बंशा खालिसतन आज़ादी है। अल्लाह ताला ने जब कायनात बनाने का इरादा किया तो फरमाया कुन और कायनात वजूद में आ गई। इस बात को आसान अल्फाज में इस तरह बयान किया जा सकता है कि कायनात दरअसल अल्लाह ताला का इल्म है। चूंकि इल्म का मुजाहरा हुआ है और अल्लाह ताला के इल्म ने कायनात के खदोखाल का रूप इख्तियार किया, इसलिए पूरी कायनात भी बजुज़ इल्म के कोई और हैसियत नहीं रखती। इल्म की हैसियत ज्यादा हो या कलील, बहरहाल वो इल्म है। इसको हम इस तरह भी कह सकते हैं कि समंदर के पानी का एक कतरा बहरहाल समंदर है। समंदर से लिए हुए एक कतरा आपको पानी के अलावा कोई दूसरा नाम नहीं दिया जा सकता। चूंकि सारी कायनात अल्लाह ताला के इल्म का मुजाहिरा है, इसलिए कायनात की हकीकत, कायनात की बुनियाद और कायनात की हियत सिवाय इल्म के कुछ नहीं है। जब हम आलम नासूत में बंद जिंदगी का तजुर्बा करते हैं और जिंदगी के अंदर गौर व फिक्र करते हैं तो ये बात पूरी तरह वाज़ेह हो जाती है कि सारी जिंदगी इल्म के अलावा कुछ नहीं है। और इल्म उस वक्त इल्म है जब उसके अंदर मायने और मफहूम मौजूद हो। इल्म के अंदर मायने और मफहूम की एक तर्ज ये है कि बंदा अपने इख्तियारात से इल्म के अंदर मायने पहनाता है और इल्म के अंदर असल मफहूम वो है जो अल्लाह ताला के ज़हन में है। बज़ाहिर कायनात में गौर करने से अजीब किस्म की परेशानी होती है कि अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम कायम किया है कि जिस निज़ाम में ज्यादातर तकलीफ और जराहत है। मसलन कोई आदमी खाए बगैर नहीं रह सकता, हर आदमी सोने पर मजबूर है। इतनी बंदिशें हैं कि जिनका कोई शुमार नहीं। इल्म का ये मफहूम अल्लाह ताला के ज़हन में मौजूद इल्म से अलग है। अल्लाह ताला ने आदम से फरमाया कि ए आदम, तू और तेरी बीवी जन्नत में रहो और खुश होकर खाओ जहां से दिल चाहे। जन्नत एक ऐसी बस्ती के जिसके रक़बे की हुदूद का तयन नहीं किया जा सकता, यानी इसकी हुदूद लामतनाही है। अल्लाह ताला का ये इरशाद कि खुश होकर खाओ जहां से चाहे, ये जाहिर करता है कि आदम को अल्लाह ने लामहदूद जन्नत के रक़बे पर तसर्रुफ़ अता कर दिया था। बाल्फाज़ दीगर आदम जन्नत के लामहदूद रक़बे पर बिला शिक्कत गैर मालिक थे। साथ ही अल्लाह ताला ने यह फरमाया है कि ये दरख्त है, इसके करीब मत जाना, और अगर तुमने हमारे इस हुक्म या हिदायत पर अमल न किया तो तुम अपने ऊपर जुल्म करोगे। जन्नत लामहदूद रक़बा है, इसमें लातादाद और लाशुमार दरख्त है। एक मखसूस दरख्त की तरफ अल्लाह ताला इशारा करके आदम को हिदायत करते हैं कि इस दरख्त के करीब मत जाना। आदम से नाफरमानी वाक़ई हुई है और इस नाफरमानी के जुर्म में जन्नत की फिजाओं ने आदम को रद्द कर दिया और आदम जिस सरजमीन के बिला शिरकत गैर मालिक थे वो जमीन उनसे छीन ली गई। इस वाक़े का नक्शा कुछ इस तरह बनता है। एक बहुत वसी वरीज बाग है। बाग के फल फूल पौधों, नहरों, आबशारों वगैरह पर आदम को पूरा पूरा तसर्रुफ हासिल है। बाग के अंदर सिर्फ एक दरख्त ऐसा है जिस पर उसे तसर्रुफ तो हासिल है, लेकिन इस तसर्रुफ को इख्तियार करने से मना किया गया है। जब तक आदम से नाफरमानी का इर्तिकाब नहीं हुआ, आदम के लिए जन्नत से आजाद रहा, और जब से आदम टाइम एंड स्पेस वसी रकबे से नाफरमानी सरजद हो गई तो आदम के अंदर जमान व मकान की हद बंदियां जाहिर हो गई। इस दरख्त के बारे में बहुत सी बातें बयान की जाती है। कोई कहता है गेहूं का दरख्त था, कोई कहता है सेब का, किसी मजहब व मसलक के लोग कहते हैं कि वो अंगूर का दरख्त था। अला हाज़िल क़यास मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बातें कहते हैं, लेकिन कुरान ने इसका कोई नाम नहीं रखा, सिर्फ दरख्त के नाम से याद किया। रूहानी नुक्ता नज़र से जब लाशऊरी वारदातों कैफियत में इस दरख्त का मुशाहिदा किया जाता है तो दरअसल ये एक तर्ज फिक्र का सिंबल है। जन्नत में हो ये रहा है कि जो कुछ जन्नत में मौजूद है वो दौरोबस्त आदमी के इरादे के ताबे है। आदमी का दिल चाहा कि वो सेब खाए, जन्नत में सेब का दरख्त भी है, इस पर सेब भी लगे हैं, लेकिन सेब का तोड़ना वहां ज़ेरे बहस नहीं आता। सेब खाने को दिल चाहा और सेब मौजूद हो गया, पानी पीने को दिल चाहा और पानी मौजूद हो गया।
इस तर्ज फिक्र से तसरुफ की दो तर्जें सामने आती है। तसरुफ की एक तर्ज फिक्र ये है कि एक बंदा सेब का दरख्त लगाता है, इसकी नशोनुमा का इंतजार करता है। तवील अरसे के बाद सेब का दरख्त इस काबिल होता है कि उसके ऊपर फल लगे, इसके अंदर सेब खाने की ख्वाहिश पैदा होती है और वो दरख्त की तरफ चलता है और दरख्त पर से सेब तोड़कर खा लेता है। तसरुफ का दूसरा तरीका है कि सेब के दरख्त पर सेब लगे हैं, इस दरख्त को न किसी बंदे ने जमीन में बोया, न उसकी निगहदाश्त की, न इस दरख्त को परवान चढ़ाने में कोई खिदमत अंजाम दी और न उसे दरख्त पर से सेब तोड़ने की जहमत करना पड़ती है। दिल चाहा कि सेब खाऊं और सेब मौजूद हो गया। इसमें एक बहुत ही बारीक नुक्ता बयान हुआ। अल्लाह ताला के इरादे में ये बात मौजूद थी कि कायनात वजूद में आए। अल्लाह ताला ने कहा कुन, कायनात वजूद में आ जा, कायनात बन गई। जन्नत की जिंदगी में आदम के दिमाग में ये बात मौजूद थी कि वो सेब खाए। आदम ने कहा सेब और सेब मौजूद हो गया। कुन कहने से कायनात बन गई, सेब कहने से सेब मिल गया। इसी बात को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में अपनी जात के लिए हसनुल खालिकीन कहकर बयान किया है कि मैं तख्लीक करने वालों में बेहतरीन खालिक हूँ। यानी अल्लाह ताला ने अपने अलावा भी मखलूक को तख्लीक करने की सलाहियतों से नवाजा। इंसानी तख्लीक और अल्लाह ताला की तख्लीक में हद फासिल ये है कि अल्लाह ताला वसाइल के बगैर महज इल्मी बुनियाद पर तख्लीक फरमाते हैं। यानी अल्लाह ताला के जहन में जो कुछ था उसके बारे में कुन कहकर इन तमाम चीजों को जो अल्लाह ताला जाहिर फरमाना चाहते थे तख्लीक कर दिया। आदम के अंदर अल्लाह ताला की दी हुई जो तख्लीकी सलाहियतें काम कर रही हैं वो वसाइल की मोहताज हैं। जब तक कोई बंदा इन तकनीकी सलाहियतों को ज़मान व मकान की हदबंदियों से आज़ाद रहकर इस्तेमाल करता है वो सब जन्नत की ज़िंदगी है। और जब कोई बंदा इन तकनीकी सलाहियतों को ज़मान व मकान की हदबंदियों के अंदर और वसाइल के अंदर बंद कर देता है, अल्लाह ताला के इरशाद के मुताबिक ये जहालत व जुल्म है। जिस तरह अक्ल, शऊर और दानाई एक दरख्त की तरह फलती फूलती है, यानी इल्म के अंदर तरह तरह की शाखें फूलती फटती हैं, नए नए फलसफों की ताकबेल पड़ती है, तरह तरह की इजादात होती है, इसी तरह जुल्म और जहालत के दरख्त पर भी फूल, पत्ते और शाखें उगती हैं। लेकिन चूंकि बुनियाद जुल्म और जहालत पर होती है, इसलिए आदमी इन सारी इजादात और तरक्कियों से खुश होने के बजाय नाखुश होता है, पुरसुकून होने के बजाय बेसुकून हो जाता है, मुतमईन होने के बजाय गैर मुतमईन जिंदगी गुजारता है। नाज़रीन, हकीम लुक़मान ने अपने बेटे को तीसरी नसीहत करते हुए ये फरमाया, बेटा नमाज कायम करो। नमाज ईमान के बाद इस्लाम का अहम तरीन रुकन। नमाज खुद अहम होने के साथ वो दूसरे अमाल की दुरुस्तगी के जरिए भी है, जैसे कि इरशाद बारी ताला है, जो किताब आप पर वही की गई उसे पढ़िए और नमाज कायम कीजिए। यकीनन नमाज बेहयाई से और बुराई से रोकती है। नमाज में अल्लाह ताला ने यह खासियत और तासीर रखी है कि वो नमाजी को गुनाहों और बुराइयों से रोक देती है, मगर जरूरी है कि इस पर पाबंदी से अमल किया जाए और नमाज को उन शराइत व आदाब के साथ पढ़ा जाए जो नमाज की कबूलियत के लिए जरूरी है। जैसे कि हदीस में है, एक शख्स नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया और कहा कि फला शख्स रातों को नमाज पढ़ता है मगर दिन में चोरी करता है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसकी नमाज अन करीब उसको इस बुरे काम से रोक देगी, लिहाजा हमें नमाजों का एहतमाम करना चाहिए। नाज़रीन, अफसोस सद अफसोस, आज की यंग जनरेशन खराफात में खो चुकी है। कॉलम निगारों, तज्ज़िया निगारों और दानिफरों की फौज अफलातूनी जमहूरियत और सियासतदानों की खिदमत में मसरूफ है। दुख की बात यह है कि हम मुसलमान होने के बावजूद नमाज जैसी अजीम इबादत की अदायगी से भी जी चुराते हैं। हालांकि नमाज वो अजीम इबादत है कि रोज़ महशर भी जिसके बारे में सवाल होगा। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी बस्ती में या देहात में 3 आदमी हों और वो नमाज बाजमात न पढ़ते हों तो उन पर शैतान यकीनन काबू पा लेगा। लिहाजा तुम जमात की पाबंदी को अपने ऊपर लाजिम कर लो, क्योंकि भेड़िया उसी भेड़ को अपना लुकमा बनाता है जो गिला से अलग दूर रहती है। मतलब ये है कि अगर किसी जगह सिर्फ 3 आदमी भी नमाज पढ़ने वाले हों तो उनको जमात ही से नमाज पढ़ना चाहिए। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो शैतान आसानी से उनको शिकार कर सकेगा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाजमात नमाज पढ़ना अकेले नमाज पढ़ने के मुकाबले में 27 दर्जे ज्यादा फजीलत रखता है। नाज़रीन, जिस तरह हमारी इस मादी दुनिया में चीज़ों के खवास और असरात में दर्जों और नंबों का फ़र्क होता है, इसी की बिना पर उन चीज़ों की इफादियत और कदर कीमत में भी फ़र्क हो जाता है। इसी तरह हमारे अमाल में भी दर्जों और नंबरों का फ़र्क है और उसका सही और तफसीली इल्म बस अल्लाह ताला को ही है। रसूल करीम अलैहिस्सलाम जब किसी अमल के मुताल्लिक़ ये फरमाते हैं कि ये फ़ुला अमल के मुकाबले में इतने दर्जे अफजल है तो उस इंकिशाफ की बिना पर फरमाते हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से इस सिलसिले में आप पर किया जाता है। बस रसूल करीम अलैहिस्सलाम के इरशाद की नमाज बाजमात की फजीलत अकेले नमाज पढ़ने के मुकाबले में 27 दर्जे ज्यादा है और इसका सवाब 27 गुना ज्यादा मिलने वाला है। वो हकीकत है जो अल्लाह ताला ने आप पर मुनकशिफ फरमाई और आपने अहले ईमान को बतलाई। अब साहिब ईमान का मुकाम यह है कि वो इस पर दिल से यकीन करते हुए हर वक्त की नमाज जमात ही से पढ़ने का एहतमाम करे। इस हदीस से ज़िम्नन ये भी मालूम होता है कि अकेले पढ़ने वाले की नमाज बिल्कुल कालअदम नहीं, वो भी अदा हो जाती है, लेकिन सवाब में 26 दर्जे कम रहती है।
और ये भी यकीनन बहुत बड़ा खसारा और बड़ी महरूमी है। हजरत अनस से रिवायत है कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स 40 दिन तक हर नमाज जमात के साथ पढ़े, इस तरह के तकबीर ऊला भी फौत ना हो, तो उसके लिए 2 बरातें लिख जाती हैं, एक आतिश दोज़ख से बरात और दूसरी निफाक से बरात। मतलब ये है कि कामिल एक चिल्ला ऐसी पाबंदी और एहतमाम से जमात के साथ नमाज पढ़ना कि तकबीर ऊला भी फौत ना हो, अल्लाह ताला के नज़दीक मकबूल और महबूब अमल है और बंदे की ईमान और इखलाक की ऐसी निशानी है कि उसके लिए फैसला कर दिया जाता है कि उसका दिल निफाक से पाक है और ये ऐसा जन्नती है कि दोज़ख की आंच से भी वो कभी आशना ना होगा। अल्लाह के बंदे सिद्क़ के दिल से इरादा और हिम्मत करें तो अल्लाह ताला से तौफीक की उम्मीद है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इस हदीस से ये भी मालूम हुआ कि किसी अमल खैर की 40 दिन तक पाबंदी खास तासीर रखती है। और एक और जगह पर हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने वुजू किया और अच्छी तरह यानी पूरे आदाब के साथ वुजू किया, फिर वो जमात के इरादे से मस्जिद की तरफ गया, वहां पहुंचकर उसने देखा कि लोग जमात से नमाज पढ़ चुके हैं और जमात हो चुकी, तो अल्लाह ताला उस बंदे को भी उन लोगों के बराबर सवाब देगा जो जमात में शरीक हुए और जिन्होंने जमात से नमाज अदा की, और ये चीज उन लोगों के अजर सवाब में कमी का बाइस न होगी। मतलब ये कि एक शख्स जो जमात की पाबंदी करता है और उसके लिए पूरा एहतमाम करता है, उसको अगर कभी ऐसा वाकया पेश आए कि वो अपनी आदत के मुताबिक अच्छी तरह वुजू करके जमात की नीयत से मस्जिद जाए और वहां जाकर उसे मालूम हो कि जमात हो चुकी है, तो अल्लाह ताला उसकी नीयत और उसके एहतमाम की वजह से उसको जमात वाली नमाज का पूरा सवाब अता फरमाएंगे। क्योंकि जाहिर है कि इसकी किसी दानिश्ता कोताही या गफलत लापरवाही की वजह से उसकी जमात फौत नहीं हुई, बल्कि वक्त के अंदाजे की गलती या किसी ऐसी ही वजह से वो बेचारा जमात से रह गया है जिसमें उसका कसूर नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से ही एक और रिवायत है कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुनाफिकों पर कोई नमाज भी फजर व इशा से ज्यादा भारी नहीं, और अगर वो जानते कि इन दोनों में क्या अजर सवाब है और क्या बरकतें हैं, तो वो इन नमाजों में भी हाजिर हुआ करते, अगरचे उनको घुटनों के बल घिसट कर आना पड़ता। यानी अगर बिलफर्ज किसी बीमारी की वजह से वो चलकर ना आ सकते तो घुटनों के बल घसीट के इतिहास के बाद इसके बाद आपने इरशाद फरमाया कि मेरे जी में आता है किसी दिन में मौज़िन को हुक्म दूं कि वो जमात के लिए इकामत कहे, फिर मैं किसी शख्स को हुक्म दूं कि मेरी जगह वो लोगों की इमारत करे और खुद आग के फतीले हाथ में लूं और उन लोगों पर यानी उनके मौजूद होते हुए उनके घरों में आग लगा दूं जो उसके बाद भी यानी अजान सुनने के बाद भी नमाज में शिरकत के लिए घरों से नहीं निकलते। अल्लाह अकबर, कितनी सख्त वईद है और कैसे जलाल और गुस्से का इजहार है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उन लोगों के हक में जो आपके ज़माने में जमात में गैर हाजिर होते थे। और इसी बारे में आका करीम अलैहिस्सलाम का इसी तरह एक लर्ज़खेज़ इरशाद हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत से सुनन इब्न माजा में मरवी है, बल्कि वो इससे भी ज्यादा साफ और सरी है। इसके अल्फाज ये हैं, लोगों को चाहिए कि वो जमात तर्क करने से बाज आ जाएं, नहीं तो मैं उनके घरों में आग लगवा दूंगा। ये तारिकीन जमात जिनके बारे में रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने इतने सख्त गुस्से का इजहार फरमाया, खाह अकीदे के मुनाफिक हो या अमल के मुनाफिक, यानी दीनी अमाल में सुस्ती और कोताही करने वाले, बहरहाल इस वईद और धमकी का ताल्लुक उनके अमल तर्क जमात से है। इसी बिना पर बाज़ आइम्मा सल्फ जिनमें से एक इमाम अहमद बिन हम्बल भी हैं उस तरफ गए हैं कि हर गैर माजूर शख्स के लिए जमात से नमाज पढ़ना फर्ज है। यानी उनके नज़दीक जिस तरह नमाज पढ़ना फ़र्ज है, इसी तरह इसको जमात से पढ़ना एक मुस्तकिल फ़र्ज है और जमात का तारीख एक फ़र्ज ऐन के तारीख है। लेकिन मुहक्किकीन अहनाफ ने अपनी जमात से मुतालिक तमाम अहादीस को सामने रखकर ये राय कायम की है कि इसका दर्जा वाजिब का है और इसका तर्क गुनाहगार है, और मंदरजा बाला हदीस में रसूल करीम अलैहिस्सलाम का इरशाद एक तरह की तहदीद और धमकी है। वल्लाहु अलम। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स नमाज बाजमात के लिए मौज़िन की पुकार सुनने और उसकी ताबीदारी करने से यानी जमात में शरीक होने से कोई वाक़ई उज़्र उसके लिए माने ना हो और उसके बावजूद जमात में ना आए बल्कि अलग ही अपनी नमाज पढ़ ले, तो इसके कि वो नमाज अल्लाह के यहाँ कबूल ना होगी। बाज़ सहाबा ने अर्ज़ की कि हज़रत वाकई उज़्र क्या हो सकता है? आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जानो माल का खौफ या बत। नाज़रीन, अल्लाह पाक हम सबको पंजगाना नमाज का आदी बनाए। नाज़रीन, हकीम लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए आगे फरमाते हैं, अपनी ज़ात से अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के साथ माशरे की इस्लाह की कोशिश करते रहना, यानी इस बात की फिक्र करना कि सारे इंसान अल्लाह को मानकर अल्लाह की मानकर जिंदगी गुजारने वाले बन जाएं। अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, अच्छाइयों का हुक्म करना और बुराइयों से रोकने की जिम्मेदारी को अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बार बार बयान किया। सूरह तौबा की आयत नंबर 71 में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि ईमान वाले मर्द और ईमान वाली औरतें एक दूसरे के मुआविन और मददगार हैं। इनके 4 औसाफ हैं, अच्छाइयों का हुक्म करते हैं और बुराइयों से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं। यानी जिस तरह हर मोमिन पर अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करना, नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना
اگر مال پر زکوٰۃ فرض ہے تو ضروری ہے۔ اسی طرح اچھائیوں کا حکم کرنا اور برائیوں سے روکنا ہر ایمان والے کے لیے ضروری ہے، اگرچہ ہر شخص استطاعت کے مطابق ہی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا مکلف ہے۔ ناظرین، اسلام کے ارکان پنجگانہ ایمان، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج تو معروف ہیں، جن میں سے کسی کا انکار کفر ہے، اور ان میں سے کسی کا انکار تو نہ کرنا مگر اس کی فرضیت کا معترف ہونے کے باوجود شیطان کے بہکاوے میں آ کر ان کی ادائیگی میں سستی اور تساہل برتنا فسق اور کبیرہ گناہ ہے۔ ان 5 ارکان اسلام کے علاوہ بھی کئی امور ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے مسلمانوں پر فرض قرار دیے ہیں۔ ان میں سے بعض تو فرض عین ہیں اور بعض فرض کفایہ۔ انہی ثانی ذکر فرائض میں سے ہی اچھے کاموں کا حکم دینا اور برے کاموں سے روکنا بھی ہے، جو دین اسلام کا ایک اہم فریضہ ہے، اور اسے قرآن کریم اور حدیث شریف میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کہا گیا۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو فرض کفایہ دینے کی دلیل سورہ آل عمران کی آیت 104 میں ہے۔ ناظرین، ایک انسان جب دنیا میں آتا ہے تو اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اچھا کیا ہے اور برا کیا۔ اس کے سامنے 2 راستے ہوتے ہیں، ایک گمراہی کا راستہ اور دوسرا حق اور نجات کا۔ گمراہی کے راستے کی دعوت دینے والا شیطان ہوتا ہے، حق کے راستے کی دعوت والے انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام اور ان کے اصحاب رضی اللہ عنہم اجمعین اور صالحین امت علماء کرام ہوتے ہیں، جن کا کام ہدایت والے راستے کی رہنمائی کرنا اور گمراہیوں والے راستے سے روکنا ہوتا ہے، جس کو تبلیغ اور دعوت کہتے ہیں۔ تبلیغ کا مقصد یہ ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے ذریعے انسان کی پوری زندگی کتاب و سنت کے مطابق ہو جائے، رب چاہی زندگی گزارے اور من چاہی زندگی سے اجتناب کرے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام اور آخر میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث کیا تھا۔ ناظرین، معروف اور منکر صرف جزئی امور ہی میں محدود نہیں ہے، بلکہ ان کا دائرہ بہت وسیع ہے۔ معروف ہر اچھے اور پسندیدہ کام اور منکر ہر برے اور ناپسند کام کو شامل ہے۔ دین اور عقل کی نظر میں بہت سے کام معروف اور پسندیدہ ہیں، جیسے نماز اور دوسرے فروغ دین، سچ بولنا، وعدے کو وفا کرنا، صبر و استقامت، فقراء اور ناداروں کی مدد، عفو و درگزر، امید و رجائی، راہ خدا میں اتفاق، صلہ رحمی، والدین کا احترام، سلام کرنا، حسن خلق اور اچھا برتاؤ، علم کو اہمیت دینا، پڑوسیوں اور دوستوں کے حقوق کی رعایت، حجاب اسلامی کی روایت، طہارت و پاکیزگی، ہر کام میں اعتدال اور میانہ روی اور دیگر امور حسنہ۔ اس کے مقابلے میں بہت سے ایسے امور پائے جاتے ہیں جنہیں دین اور عقل نے منکر اور ناپسندیدہ شمار کیا ہے، جیسے ترک نماز و روزہ، حسد، کنجوسی، جھوٹ، تکبر، غرور، منافقت، عیب جوئی اور تجسس، افواہ پھیلانا، چغل خوری، ہوا پرستی، بری کہنا، جھگڑا کرنا، بے امنی پھیلانا، اندھی تقلید، یتیم کا مال کھا جانا، ظلم اور ظالم کی حمایت کرنا، مہنگا بیچنا، سود خوری، رشوت لینا، انفرادی اور اجتماعی حقوق کو پامال کرنا وغیرہ۔ سورہ توبہ میں پروردگار عالم کے فرمان کا مفہوم ہے، مومن مرد اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے ولی و مددگار ہیں کہ ایک دوسرے کو نیکیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں۔ رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام ایک خوبصورت مثال میں معاشرے کو ایک کشتی سے تشبیہ دیتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر کشتی میں سوار افراد میں سے کوئی یہ کہے کہ کشتی میں میرا بھی حق ہے، لہٰذا میں اس میں سوراخ کر سکتا ہوں، اور دوسرے مسافر اس کو اس کام سے نہ روکیں، تو اس کا یہ کام سارے مسافروں کی ہلاکت کا سبب بنے گا، اس لیے کہ کشتی کے غرق ہونے سے سب کے سب غرق اور ہلاک ہو جائیں گے، اور اگر دوسرے افراد اس شخص کو اس کام سے روک دیں تو وہ خود بھی نجات پا جائے گا اور دوسرے مسافر بھی۔ اسلام صرف انسانوں کے متعلق ہی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا حکم نہیں دیتا ہے، بلکہ جانوروں کے سلسلے میں بھی اس کو اہمیت دی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک بوڑھا عابد نماز میں مشغول تھا کہ اس کی نگاہ 2 بچوں پہ پڑی جو ایک مرغے کے پر کو اکھاڑ رہے تھے۔ عابد ان بچوں کو اس کام سے روکے بغیر اپنی عبادت میں مصروف رہا۔ خداوند عالم نے اسی وقت زمین کو حکم دیا کہ میرے اس بندے کو نگل جا۔ ناظرین، علماء کرام نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی کچھ شرائط بیان کی، جن کا خلاصہ آپ ناظرین کو بتاتے چلیں۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو صحیح طریقے سے انجام دینے کی سب سے اہم شرط معروف اور منکر، ان کے شرائط اور طریقہ کار کو جاننا ہے۔ لہٰذا اگر کوئی شخص معروف اور منکر کو نہ جانتا ہو تو وہ کس طرح اس کو انجام دینے کی دعوت دے سکتا ہے یا اسے روک سکتا ہے؟ ایک ڈاکٹر اور طبیب اسی وقت بیمار کا صحیح علاج کر سکتا ہے جب وہ درد، اس کی نوعیت اور اس کے اسباب و عوامل سے آگاہ ہو۔ اس کی دوسری شرط امر و نہی کی تاثیر کا احتمال اور امکان پایا جاتا ہو۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ایک بیکار اور بے مقصد کام نہیں ہے، بلکہ ایک عمل ہے۔ حساب و کتاب اور خاص قوانین و شرائط کے ساتھ اس فریضے کی اہمیت اس حد تک ہے کہ خداوند عالم نے اس کو واجب قرار دیا۔ ناظرین، گناہوں سے روکنے کی کوشش نہ کرنے پر آخرت کی سزا تو الگ رہی، اس کے علاوہ دنیا میں بھی سخت سزا ہوگی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد گرامی کا مفہوم ہے، جو شخص کسی قوم میں ہو اور وہاں گناہ کے کام ہو رہے ہوں، وہ گناہ کرنے والوں کو گناہ سے روکنے کی طاقت رکھتا ہو، پھر بھی نہ روکے تو اللہ تعالیٰ اسے گناہ سے روکنے میں غفلت کرنے والوں کو مرنے سے پہلے عذاب میں مبتلا فرمائے گا۔ اب دنیا میں آنے والے عذاب عمومی بھی ہو سکتے ہیں، جیسے زلزلہ، طوفان، قحط سالی، خشک سالی، مہنگائی، آپس کے لڑائی جھگڑے، قومیت، وطنیت کے نام پہ قتال، ظالم حکمرانوں کا مسلط ہونا وغیرہ۔ اسی طرح خصوصی نوعیت کے مختلف عذاب بھی ہو سکتے ہیں، جیسے ذاتی اور خاندانی دشمنی،
اولاد کا نافرمان ہونا، نت نئی بیماریاں، بھوک، افلاس، تنگ دستی وغیرہ، یہ سب اجتماعی انفرادی گناہوں کا وبال ہے۔ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ فلاں شہر کو الٹ دو، عذاب میں اس بستی کو الٹ پلٹ دو، اس کے باشندوں سمیت۔ بس جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، باری تعالیٰ، بے شک اس میں تیرا فلاں بندہ ہے جس نے آنکھ جھپکنے کے برابر بھی تیری نافرمانی نہ کی۔ تو ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ اس شہر کو الٹ دو، اس نیک بندے پر اور ان لوگوں پر، کیونکہ میری خاطر میری نافرمانیوں اور کھلے عام گناہوں کو دیکھ کر کبھی اس کے چہرے کا رنگ بھی نہ بدلا۔ اسی طرح ایک اور موقع پر رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، نیک کاموں کا حکم کیا کرو اور برے کاموں سے روکا کرو، ورنہ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم پر ایسا عذاب نازل کرے، پھر تم اس عذاب سے دور کرنے کی دعا کرو اور تمہاری دعا قبول نہ کی جائے۔ ناظرین، حدیث مبارکہ سے آپ اچھی طرح اندازہ کر سکتے ہیں کہ معاشرے میں اصلاح کی کوشش کو اسلام میں کتنی اہمیت دی گئی۔ اس کا تذکرہ قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ اب آپ کو حکیم لقمان کی اگلی نصیحت کے بارے میں بتاتے ہیں۔ آپ نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ حالات پر صبر کرنا، اپنے ساتھ دوسروں کی اصلاح کی کوشش کرنا ایک ایسا عمل ہے کہ اس کی پابندی میں خاصی مشقت برداشت کرنی پڑتی ہے۔ اس پر ثابت قدم رہنا آسان نہیں، خصوصاً امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی خدمت کا صلہ دنیا میں عموماً عداوتوں اور مخالفتوں سے ملتا ہے۔ اسی لیے حکیم لقمان نے اس کے ساتھ وصیت بھی فرمائی، دین پر چلنے اور اس کو دوسرے تک پہنچانے میں جو مشکلات سامنے آئیں ان پہ صبر کرے۔ جیسے کہ سورہ عصر میں اللہ تعالیٰ زمانے کی قسم کھا کے ارشاد فرماتا ہے کہ تمام انسان خسارے اور نقصان میں ہیں، مگر وہ لوگ جو اپنے اندر 4 صفات پیدا کر لیں، ایمان لائیں، نیک اعمال کریں، محض اپنی انفرادی صلاح و فلاح پر قناعت نہ کریں بلکہ امت کے تمام افراد کی بھی کامیابی کی فکر کریں، دین پر چلنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے میں جو مشکلات آئیں ان پہ صبر کریں۔ ناظرین، قرآن کریم میں اہل ایمان پر آنے والے مصائب، مشکلات اور آزمائشیں در حقیقت امتحان کا درجہ رکھتی ہیں، یعنی اس طرح اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے کہ وہ ایسے حالات میں کیا طرز عمل اختیار کریں گے، اور آخرکار ایسے بندگان خدا کو بے شمار اجر و ثواب کی نوید سنائے گئے۔ اس حوالے سے سورہ بقرہ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ضرور آزمائیں گے ہم تمہیں کسی قدر خوف اور بھوک سے، اور مبتلا کر کے نقصان میں مال و جان کے اور آمدنیوں کے، اور خوشخبری دو صبر کرنے والوں کو۔ وہ صبر کرنے والے کہ جب پہنچتی ہے انہیں کوئی مصیبت تو کہتے ہیں بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں اور بے شک ہمیں اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ دراصل یہی وہ لوگ ہیں کہ ان پر ہیں عنایتیں ان کے رب کی اور رحمتیں بھی، اور یہی لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں۔ ان آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو متنبہ فرمایا ہے کہ جب اسے مختلف چیزوں کے ذریعے ضرور بے ضرور آزمایا جائے گا، اور جو ان آزمائشوں پر صبر کرتے ہوئے پورا اترے گا اسے رحمت و مغفرت کی بشارت دی گئی۔ احادیث مبارکہ کے مطابق تکالیف پر صبر اس ثواب میں اضافے کا باعث بننے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی کا بھی ذریعہ ہے۔ جامع ترمذی میں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد مروی ہے کہ ثواب میں اضافہ مصیبتوں کے ساتھ ہے، اور فرمایا کہ اللہ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو انہیں کسی نہ کسی مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے، اور جو راضی رہتا ہے اس کے لیے اللہ کی رضا ہے، اور جو ناراض ہو جاتا ہے اس کے لیے اللہ کی ناراضگی ہے۔ مصیبت پر صبر کرنے کے حوالے سے کنز الاعمال میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم سے مروی ہے کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تحقیق لوح محفوظ میں پہلی چیز جو کہ اللہ تعالیٰ نے لکھی ہے وہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور بے شک میں ہی معبود ہوں، میرے سوا کوئی حاجت روا نہیں، میرا کوئی شریک نہیں، جس نے میرے فیصلے کو مان لیا اور میری دی ہوئی مصیبت پر صبر کیا اور میرے حکم پہ راضی رہا، میں اسے اپنے ہاں صدیق لکھ دیتا ہوں اور اسے قیامت کے دن صدیقوں میں اٹھاؤں گا۔ رسول رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پر اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ سابقہ امتوں کے شہیدوں کی طرح امت محمدیہ میں درجہ شہادت پانے والوں کو صرف اللہ کی راہ میں لڑتے ہوئے قتل ہونے والوں تک ہی محدود نہیں رکھا، بلکہ دوسروں کو بھی اس درجے پہ فائز فرمایا ہے۔ ناظرین، انسان کو اس کی زندگی میں مختلف پریشانیوں اور مسائل سے دوچار ہونا پڑتا ہے، وہ ان مسائب کو کیسے برداشت کرے اور کس طرح ان مسائل سے چھٹکارے اور نجات کی راہ اپنائے۔ ان مسائب کو برداشت کرنے اور ان کو آسان تر بنانے کا سب سے بہترین طریقہ ہے کہ مومن کے لیے ہر وقت تصور پیش نظر رہے کہ یہ دنیا دارالامتحان ہے، یہ دائمی گھر نہیں ہے، عمل کی جگہ ہے، اور آخرت دارالجزا ہے، وہاں بدلہ ملے گا۔ مزدور صبح سے شام تک، کسان بویائی سے کٹائی تک تمام تکالیف، سردی کی شدت، دھوپ کی حدت اور عمل کی محنت اس لیے برداشت کرتا ہے کہ مزدور کو شام ڈھلنے پر اجرت کی امید اور کسان کو کٹائی کے وقت پھل کی توقع ہوتی ہے۔ مومن بھی دین پر عمل کی راہ میں مصائب کی بھٹیوں میں اپنے آپ کو اس لیے جلاتا ہے کہ اسے گناہوں کے میل کچیل سے پاک صاف ہو کر دخول جنت کی توقع ہوتی ہے۔ آخرت کے آرام و راحت اور وہاں کی نعمتوں کے مقابلے میں دنیا کے مصائب، بلکہ یہاں کی اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کی نعمت بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔
اللہ کا دستور اس دنیا میں یہ ہے کہ جو بندہ جس قدر اللہ عز و جل کا مقرب و محبوب ہوتا ہے اسی قدر اسے اس دنیا کے حوال و پریشانیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ حدیث میں مومن کے لیے دنیا کو قید خانہ قرار دیا گیا ہے۔ ظاہر ہے کہ قید خانے میں آدمی کو گھر کی طرح سہولیات و آرام میسر نہیں ہوتا۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم علیہ السلام سے دریافت کیا گیا کہ مصائب و شدائد میں سب سے زیادہ کون ہوتے ہیں؟ آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا سب سے زیادہ مصائب و شدائد میں انبیاء ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد درجہ بدرجہ دوسرے افضل لوگ۔ آدمی کی اس کی دینداری کے لحاظ سے آزمائش ہوتی ہے، اگر وہ دین میں سخت ہوتا ہے تو اس کی آزمائش بھی سخت ورنہ ہلکی۔ آدمی پر مصائب کا سلسلہ اس وقت تک رہتا ہے کہ وہ روئے زمین پر بغیر گناہ چلتا ہے، یعنی مصائب کی وجہ سے اس کے سارے گناہ دھل جاتے ہیں۔ ایک حدیث میں حضور کریم علیہ السلام کا یہ بھی ارشاد ہے کہ بڑا بدلہ بڑی آزمائش کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ جس قوم کو چاہتا ہے اسے آزمائش میں مبتلا فرماتا ہے۔ جو شخص اس آزمائش پر اللہ سے راضی رہتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس سے راضی رہتا ہے، اور جو ناراض رہتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس سے ناراض ہوتا ہے۔ جو شخص مصائب میں دنیا کی عدم پائیداری، اس کے مقابلے آخرت کی زندگی کے دوام و بقا، اور مصائب میں اللہ سے قرب و نزدیکی کے تصور کو ذہن میں رکھے گا، اس کی مشکلیں اس کے لیے کسی حد تک ضرور کم ہو جائیں گی۔ مصائب و آلام اور اس کے درد و کسک کو دور کرنے اور ان مصائب و پریشانیوں کے بادلوں سے لطف خداوندی اور عنایات ایزدی کی بارش کے متلاشی کے لیے یہ بھی ایک آسان نسخہ ہے کہ وہ بیماریوں، پریشانیوں، تنگیوں، تنگ دستیوں میں اجر خداوندی، ثواب آخرت، گناہوں اور خطاؤں سے پاکی کی بشارتوں کو بھی پیش نظر رکھے۔ اس طرح اس کے مصائب اس کے لیے ایمان و یقین کی تازگی، فکر آخرت میں اضافہ اور پائے ثبات و استقامت میں مضبوطی کا باعث ہوں گے۔ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے، مرد مومن کو جو بھی دکھ درد، جو بھی بیماری و پریشانی، رنج و غم اور جو بھی اذیت و تکلیف پہنچتی ہے، یہاں تک کہ جو کانٹا بھی اسے چبھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے گناہوں کی صفائی کر دیتا ہے۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ بندہ مومن کو جو بھی کانٹے وغیرہ کی تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ عز و جل اس طرح اس کے گناہوں کو جھاڑ دیتا ہے جیسے سوکھا درخت اپنے پتوں کو جھاڑ دیتا ہے۔ بعض مومن مرد اور بعض مومن عورتوں پر مصائب و حوادث کبھی ان کی جان، کبھی ان کے بال اور کبھی ان کی اولاد پر اس طرح آتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں ان کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، اور وہ مرنے کے بعد اللہ عز و جل سے اس حال میں ملتے ہیں کہ ان پر کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ دنیا کے مصائب اور آزمائشیں آخرت کے عذاب و عقاب کے مقابلے میں کوئی اہمیت و حیثیت نہیں رکھتی۔ بسا اوقات اللہ عز و جل ان تکالیف و بلیات کے ذریعے بندے کے ساتھ خیر خواہی کا ارادہ فرماتے ہیں، وہ اس طرح کہ اسے عذاب آخرت سے بچانے کے لیے دنیا ہی میں اس کے گناہوں کی سزا دے دیتے ہیں، اور وہ آخرت کے ہولناک و خطرناک عذاب سے بچ جاتا ہے۔ اس کے بالمقابل جب اللہ عز و جل کسی بندے کے ساتھ برائی کا ارادہ فرماتا ہے تو دنیا میں اس کے گناہوں کی سزا کو روک لیتا ہے اور اسے روز قیامت پوری طرح وصول فرماتا ہے۔ کبھی یوں ہوتا ہے کہ ایک بندہ مومن اخروی اعتبار سے ایک مقام و مرتبے کا حامل ہوتا ہے اور وہ اپنی صحت مند آرام دہ زندگی کے ساتھ اس مقام و مرتبے کی جانب اس قدر سبک روی اور تیز گامی کے ساتھ بڑھتا ہوا نہیں ہوتا۔ اللہ عز و جل اسے اس کے طے شدہ مقام تک پہنچانے کا سامان یوں فرماتا ہے کہ اس پر مصائب و حوادث کا بوجھ ڈال کر اسے اندیشہ ہائے زمانہ اور غم ہائے زمانہ میں مبتلا کر کے اس کے طے شدہ مقام تک پہنچا دیتا ہے۔ اسی کو رسول کریم علیہ السلام نے یوں فرمایا، جب بندہ اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک مرتبے کا حامل ہوتا ہے جسے وہ اپنے عمل کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتا تو اللہ تعالیٰ اسے اس کی جان یا مال یا اس کی اولاد میں مصیبت میں مبتلا فرماتا ہے، پھر اسے ان مصائب پر صبر کی توفیق دیتا ہے، پھر اسے بن جانب اللہ طے شدہ مقام تک پہنچا دیتا ہے۔ مصائب کی نعمت خداوندی ہونے پر یہ روایت بھی دلالت کرتی ہے، جس وقت روز قیامت دنیا میں مصائب برداشت کرنے والوں کو ثواب دیا جا رہا ہوگا، اس روز اہل عافیت بھی یہ چاہیں گے کہ کاش ان کے جسم کی کھال دنیا میں قینچیوں سے کاٹی جاتی۔ ایک روایت میں مصائب و مشکلات کے گناہوں کے ازالے میں اثر انگیزی کو بیان کرتے ہوئے نبی کریم علیہ السلام کا ارشاد گرامی حدیث قدسی کی شکل میں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں فرماتا ہے، میری عزت و جلال کی قسم، جس شخص کی میں مغفرت و بخشش کا ارادہ کرتا ہوں تو اس کے جسم کو بیماری میں ڈال کر اور اس کی روزی کو تنگ کر کے اس کی ہر غلطی اور گناہ کو مٹا دیتا ہوں۔ جیسا کہ مذکورہ بالا حدیث سے معلوم ہوا کہ مصائب میں بندہ مومن کا رجوع اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھ رہا ہے، تو یہ مصائب اس کے حق میں رحمت خداوندی کے نزول کے عنوان ہے۔ لیکن بندہ چونکہ کمزور و ناتواں ہوتا ہے، وہ رحمت خداوندی کا ادراک نہیں کر سکتا، وہ اپنی آخرت کے بناؤ بگاڑ کے پہلوؤں سے واقف نہیں ہوتا، وہ دوسروں کی مانند اپنے کو بھی خوشحال و فارغ البال دیکھنا چاہتا ہے، اور وہ حقیقت میں بھی مصائب کو برداشت کرنے کی سکت بھی اپنے اندر نہیں پاتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ سے عافیت کو طلب کرتا رہے، دعاؤں کے اہتمام کے ذریعے بارگاہ خداوندی میں اس بات کی التجا کرتا رہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی بیماری کی نعمت کو صحت کی نعمت اور بے روزگاری کی نعمت کو روزگاری کی نعمت سے بدل دے۔ دراصل اللہ تعالیٰ بندے کو مبتلا مصیبت کر کے اس کی عاجزی و بندگی کے مظاہرے کو دیکھنا چاہتا ہے۔ ظاہر ہے دعا سے بڑھ کر اپنی عاجزی و بے بسی کا اظہار بندہ اپنے دوسرے اعمال کے ذریعے کہاں کر سکتا ہے۔
بلکہ دعا کو احادیث میں حاصل عبادت قرار دیا گیا ہے۔ مصائب میں مبتلا شخص ان دعاؤں کا خوب اہتمام کرتا ہے۔ اے اللہ، میں تیری رحمت کی امید کرتا ہوں، تو مجھے پل بھر میں بھی میرے سپرد نہ کر اور میرا سارا حال درست فرما دے۔ تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ اے زندہ اور اے قائم رکھنے والے، میں تیری رحمت کے واسطے سے فریاد کرتا ہوں۔ اللہ اللہ میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں بناتا۔ ان دعاؤں کو مصائب اور پریشانیوں کے دفاع میں خوب اثر ہے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرات صحابہ کرام کو مصائب اور مشکلات کے وقت انہی دعاؤں کی تلقین فرمائی تھی۔ ناظرین، حکیم لقمان نے کچھ نصیحتیں آداب معاشرت کے متعلق بھی کی۔ حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، لوگوں کے سامنے تکبر سے اپنے گال مت پھیلاؤ، یعنی لوگوں سے ملاقات اور ان سے گفتگو کے وقت ان سے منہ پھیر کر گفتگو نہ کرو، جو ان سے اعراض کرنے اور تکبر کرنے کی علامت اور اخلاق شریفانہ کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے متعلق قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، اور یقیناً تم اخلاق کے اعلیٰ درجے پر ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کے متعلق سوال کیا گیا تو حضرت عائشہ نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اخلاق قرآنی تعلیمات کے عین مطابق تھا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مجھے بہترین اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہے۔ غرض یہ کہ حکیم لقمان کی اپنے بیٹے کی نصیحت کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ذکر کر کے پوری انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ ہمیں تمام انسانوں کے ساتھ اچھے اخلاق پیش کرنے چاہیے۔ نیز رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو بندہ درگزر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھاتا ہے، اور جو بندہ اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند کرتا ہے۔ ایک اور جگہ پر حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، زمین پر اتراتے ہوئے مت چلو، یعنی زمین کو اللہ تعالیٰ نے سارے عناصر سے پست افتادہ بنایا ہے، تم اسی سے پیدا ہوئے، اسی پہ چلتے پھرتے ہو، اپنی حقیقت کو پہچانو، اترا کر نہ چلو جو متکبرین کا طریقہ ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یقین جانو اللہ کسی اترانے والے شیخی باز کو پسند نہیں کرتا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس شخص کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہ جائے گا۔ ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ، آدمی چاہتا ہے اس کا لباس اچھا ہو اور اس کا جوتا عمدہ ہو۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جمیل ہے، جمال کو پسند کرتا ہے۔ کبر اور غرور تو حق کو ناحق کرنا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا ہے، یعنی اپنی وسعت کے مطابق اچھا لباس پہننا کبر اور غرور نہیں بلکہ لوگوں کو حقیر سمجھنا تکبر اور غرور ہے۔ حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اپنی چال میں میانہ روی اختیار کرو، یعنی انسان کو درمیانی رفتار سے چلنا چاہیے۔ رفتار نہ اتنی تیز ہو کہ بھاگنے کے قریب پہنچ جائے اور نہ اتنی آہستہ کہ سستی میں داخل ہو جائے، یہاں تک کہ اگر کوئی شخص جماعت کی نماز کو حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہو تو اس کو بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھاگنے سے منع فرما کر اطمینان و سکون کے ساتھ چلنے کی تاکید فرمائی ہے۔ حکیم لقمان کی اپنے بیٹے کو ایک اور اہم نصیحت، اپنی آواز آہستہ رکھو۔ آہستہ آواز رکھنے سے مراد یہ نہیں کہ انسان اتنا آہستہ بولے کہ سننے والے کو دقت پیش آئے، بلکہ مراد یہ ہے کہ جن کو سنانا مقصود ہے ان تک تو آواز وضاحت کے ساتھ پہنچ جائے، لیکن اس سے زیادہ چیخ چیخ کر بولنا اسلامی آداب کے خلاف ہے۔ غرض یہ کہ ہمیں اتنی ہی آواز بلند کرنی چاہیے جتنی اس کی مخاطبوں کو سننے اور سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ بے شک سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے۔ آخر میں آداب معاشرت سے متعلق بھی نصیحتیں ذکر کی گئی۔ اول لوگوں سے گفتگو اور ملاقات میں متکبرانہ انداز سے رخ پھیر کر بات کرنے سے منع کیا، دوسرے زمین پر اکڑ کر چلنے سے منع کیا، تیسرے درمیانی رفتار سے چلنے کی ہدایت دی گئی، اور چوتھے بہت زور سے شور مچا کر بولنے سے منع کیا گیا۔ آہستہ آواز رکھنے سے مراد یہ نہیں کہ انسان اتنا آہستہ بولے کہ سننے والے کو دقت پیش آئے، بلکہ مراد یہ ہے کہ جن کو سنانا مقصود ہے ان تک تو آواز وضاحت کے ساتھ پہنچ جائے، لیکن اس سے زیادہ چیخ چیخ کر بولنا اسلامی آداب کے خلاف ہے۔ غرض یہ کہ ہمیں اتنی ہی آواز بلند کرنی چاہیے جتنی اس کی مخاطبوں کو سننے اور سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ آخر میں آداب معاشرت سے متعلق 4 نصیحتیں بھی ذکر کی گئی۔ اول لوگوں سے گفتگو اور ملاقات میں متکبرانہ انداز سے رخ پھیر کر بات کرنے سے منع کیا گیا، دوسرے زمین پر اکڑ کر چلنے سے منع کیا گیا، تیسرے درمیانی رفتار سے چلنے کی ہدایت کی گئی، چوتھے بہت زور سے شور مچا کر بولنے سے منع کیا گیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ 10 برس رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان 10 برسوں میں کبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے نہیں ڈانٹا۔ ایک واقعہ حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے کسی کام سے بھیجا، میں بچوں کے ساتھ کھیل کود میں لگ گیا، اس کے باوجود بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے نہیں ڈانٹا۔ فرمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ اپنی اولاد کے ساتھ نرمی برتو اور ان کی بہتر تربیت کرو۔ اس حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو اولاد کی بہتر تربیت کا حکم ارشاد فرمایا ہے، اور اولاد کی تربیت اگر شاعر اسلام اور طرز نبوی علیہ الصلوۃ والسلام پر کی گئی تو انشاءاللہ اولاد کی دنیا و آخرت بھی سنوارے گی اور اولاد مطیع و فرما بردار اور خدمت کرنے والی بھی ہوگی۔
वालिदैन की तरफ से औलाद की सही तालीम और तरबियत वालिदैन के लिए सदका जारिया और ज़ख़ीरा आखिरत है। नाज़रीन, इन तमाम ही नसीहतों का खुलासा है कि हर वक्त हम दूसरों का ख्याल रखें। किसी शख्स को भी, खा वो मुसलमान हो या काफिर, हम उसको जानते हों या ना जानते हों, लेकिन हमारी तरफ से कोई तकलीफ किसी भी बशर को नहीं पहुंचनी चाहिए, मगर हम इन उमूर में कोताही से काम लेते हैं। हालांकि इन उमूर का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से है और हुकूकुल इबाद में हक तलफी इंसान के बड़े बड़े नेक अमाल को ख़त्म कर देगी। लिहाजा हमें चाहिए कि हम हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह की इन कीमती नसीहतों पर अमल करके एक अच्छे माशरे की तश्कील दें। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के बटन को दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ व फ़ी अमानिल्लाह।